क्यों खड़े हो गए? चाहता हूं कि आपसे खुदा हाफिजी कर लूं। खुदा हाफिजी? जी हाँ मेरे सरकार, मजीद आपको जहमत करने की जरूरत नहीं है। आप वापस चले जाएं। मुझे इजाजत दें कि मैं तन्हा सफर को जारी रख सकूं। नहीं फाजिल, मैं तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ सकता। मुतमईन रहें, ना शर्मिंदा होऊंगा और ना भागने का इरादा रखूंगा। सीधे सरख्स जाऊंगा और हमाम में दाखिल हो जाऊंगा। यानी तुम जानते हो? हाँ मेरे सरकार, अच्छी तरह से जानता हूं। मैं भी कितना बेवकूफ हूं, भूल गया था कि तुम्हारा ही तरबियत करदा हूं। जो कुछ जानता हूं वो तुमने ही मुझे सिखाया, और मैं जो भी सोचता हूं वो तुम समझ जाते हो। ये मुमकिन ही नहीं है कि मैं जो भी कदम उठाऊं वो तुम ना समझो। जिस तरह मैं छुप ना सका। मैंने ऐसे शागिर्द की तरबियत की जिसने दुश्वार गुजार रास्तों पर सियासत और हुकूमत के मैदान में मुझे ही शिकस्त दी। वाकयतन? क्या मैंने तुम्हें शिकस्त दी है? हाँ, मुसाफिर सरख्स मैं हूं, ना कि आप। फज़ल, तुम जानते हो कि मुझे तुमसे किस कदर मोहब्बत है। जानता हूं। लेकिन मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। जानता हूं। नहीं चाहता कि मैं तुम्हारे साथ बगदाद की तरफ कूच करूं। ये भी जानता हूं। जानते हो, शायद इसी वजह से तुमने इससे मुझे बेखबर रखा। इसी वजह से और दूसरी वजूहात की बिना पर। दूसरी वजूहात? बेहतर यह है कि जान लो कि मैं चाहता था कि आपको खिलाफत से अलग कर दूं। वाकई? हां, इसके अलावा मेरा कोई इरादा न था। तुम अगर कामयाब हो जाते तो मेरे साथ क्या करते? यकीनन इस वक्त मेरी जगह आप ही होते। लेकिन तुम हमेशा कहते रहे कि तुम मेरे उस्ताद और दोस्त हो। ठीक है, लेकिन ये ना भूलो हारून ने कहा था कि हुकूमत आग है जो बाप और बेटे को नहीं पहचानती। याद करें, मैं और आप दोनों उस खलीफा के मुरीद थे। बहुत अच्छा, खुदा हाफिज मेरे सरदार। फज़ल, क्या तुम मौत से नहीं डरते? इस कदर खौफजदा हूं कि पूरा बदन कांप रहा है। इधर देखें। तो फिर कोशिश क्यों नहीं करते? ऐसा काम क्यों नहीं करते कि मैं तुम्हें माफ कर दूं? अगर दोनों घुटने टेक दूं, आहोजारी करूं, तो क्या मुमकिन है कि सरख्स जाने से बच जाऊं? नहीं जानता, नहीं जानता। इम्तिहान से गुजरो। नहीं, मुमकिन नहीं। कबूल नहीं करेंगे जिस तरह मैंने कबूल नहीं किया था। आप जल्दी या देर से वो कुछ करेंगे जो आपको करना है, हर हाल में। कयामत में मुलाकात होगी।
نہیں ہو کہ میں ان کے پیچھے جاؤں؟ تمہارا باپ جانتا ہے کہ کیا کر رہا ہے. ممکن ہے انہیں کوئی خطرہ ہو، ممکن ہے ان کے خلاف کوئی سازش ہو. اس سازش سے وہ آگاہ تھا. تو پھر کس بات کا انتظار کر رہی ہو؟ ان کا پیچھا کیوں نہیں کرتی ہو؟ اس لیے کہ اس کی یہ وصیت تھی کہ کوئی حرکت نہیں کرنا، میں جو راستہ اختیار کروں اسے کرنے دینا، اور میرے پیچھے بالکل نہیں آنا. نہیں، مجھے ضرور جانا چاہیے، مجھے جانا چاہیے. نہیں، صبر کرو، کوئی حرکت نہیں کرو. تمہارے باپ نے خود اس راستے کا انتخاب کیا ہے. وہ جانتا ہے کہ بھید کھل گیا ہے اور اس کا اختیار ختم ہو گیا ہے. تحمل نہیں کر سکا کہ گمنامی کی زندگی بسر کرے. اس نے کہا تھا کہ مجھے اسی طرح یاد رکھنا جیسا کہ میں تھا. عیسیٰ ابن ابی عمران، ابو یونس، آ جاؤ، میں منتظر ہوں. عیسیٰ ہمارے ساتھ نہیں ہے. مجھے امید نہیں تھی کہ وہ میرے قتل کرنے کی لذت سے صرف نظر کرے گا. لیکن ہم صرف نظر نہیں کریں گے. تو پھر شروع کرو اپنے کام کو. لوگوں کو قید خانے سے اس لیے آزاد کیا تھا کہ تمام دشمنوں کو ختم کر دو، لیکن تم لوگوں نے غلطی کی. اچھا بولو کیوں ایسا کیا؟ کیا یہ چاہتے ہو کہ ہم حقیقت بتائیں؟ ہاں بولو، جو کہنا چاہتے ہو کہو. تم نے خود ہی تو ہمیں ایسا کرنے کا حکم دیا تھا. کون سا حکم؟ یہی کہ فضل کو. میں نے؟ فضل کے دشمن اور قوم و ملت کے دشمن فضل کو قتل کرتے ہیں اور پھر مجھ پر یہ الزام لگاتے ہیں کہ میں نے انہیں مارنے کا حکم دیا تھا. تم نے حکم دیا تھا، انکار کر رہے ہو. تم ہی نے تو کہا تھا انکار کر رہے ہو. ان دونوں کو لے جاؤ اور لے جا کر قید خانے میں ڈال دو. یہ دونوں نہ صرف علی ابن موسیٰ رضا کے دشمن ہیں بلکہ اس ملک و ملت کے بھی دشمن ہیں. میں اپنے جانشین کی جان کی حفاظت کی خاطر ان دونوں کو قتل کرنے کا حکم دیتا ہوں. ان کے ذریعے فضل ابن سہل کو مارا اور اب علی ابن موسیٰ رضا کی حفاظت کا بہانہ کر رہا ہے. فضل کے قتل کے بعد علی ابن موسیٰ رضا کی زندگی بھی خطرے میں ہے. اچھا اب بتاؤ، لکھا ہے تم فضل ابن سہل کے قاتلوں کو پہچانتے ہو؟ صحیح ہے، لیکن ہم نے تو قاتل کو پکڑ لیا ہے اور اسے اس کے جرم کی سزا دے دی ہے. اے خلیفہ بزرگ، اس بدبخت نے تو صرف دوسروں کے حکم کی تعمیل کی تھی. شاید تو پاگل ہو گیا ہے جو ایسی باتیں گڑ رہا ہے. خلیفہ بزرگ مطمئن رہو، یہی بات ہے. اپنا نقاب اتارو، آخر تم کون ہو؟
میں علی ابن عثمان ہوں. میں نے تو سنا تھا کہ تم مارے گئے. غلطی پڑتی وہ. اچھا کیا چاہتے ہو؟ اس لیے آیا ہوں کہ تمہارے ادھورے کام کو مکمل کر دوں اور علی ابن موسیٰ رضا کو قتل کر دوں. تم دونوں وہی ہو جنہوں نے میرے بھائی کا قتل کیا تھا؟ ہاں میرے خلیفہ. بہت عرصے سے تم دونوں سے بات کرنا چاہتا تھا. رجا، کسی مناسب وقت میں ان دونوں کو میرے پاس لاؤ تاکہ یہ جان سکوں کہ کس طرح انہوں نے میرے بھائی کو قتل کیا. چاہتا ہوں کہ تمہیں فضل کی جگہ مسند وزارت عطا کروں. خلیفہ بزرگ، میں کسی طور پر اس ذمہ داری کو اٹھانے کے اور اسے پورا کرنے کے قابل نہیں ہوں. اجازت دیں جو تھوڑی بہت عمر رہ گئی ہے کنارہ کا شکر عبادت الہی میں گزار دوں. حقیقت میں قبول نہیں کر رہے ہو؟ قبول نہیں کر سکتا. بابا ان کا کوئی قصور نہیں ہے، آپ بھول گئے ہیں. یہ تو خلیفہ کا حکم تھا. طاہر ابن حسین نے ہمیں یہ کام سونپا تھا. خاموش رہو، جاؤ سفر کی تیاری کرو. سفر؟ کہاں؟ بغداد. کس سے تم دونوں کو یہ ذمہ داری دی ہے کہ فرزند رسول خدا کو قتل کرو اور ہمیں ایک اور مصیبت سے دوچار کرو؟ خدا کی قسم کسی نے نہیں. کچھ سونے کے سکوں کے عوض؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. فرض کرو اگر یہ خدمت میں تمہارے سپرد کروں تو اس وقت کیا کرو گے؟ اچھی طرح سوچ کر جواب دو. خلیفہ محترم، ہم آپ کے خادم ہیں. ہم آپ کی اطاعت کے سوا کچھ بھی نہیں جانتے. چاہے میں فرزند رسول خدا کو قتل کرنے کا حکم دوں؟ ہاں. یقین سے کہتے ہو؟ ہاں یقین سے. جب کام ختم کر لو تو دونوں بھاگ جانا. اگر تم دونوں پکڑے گئے تو پھر میں کچھ نہ کر سکوں گا. جلدی سے بولو، مامون نے تم لوگوں کو کیا ذمہ داری سونپی ہے جس کی یہ اجرت ہے؟ کوئی نہیں، صرف ہماری دلجوئی کی ہے. صرف اپنے بھائی کو مارنے کے لیے؟ تیار ہو جاؤ. کیوں؟ یہ وقت اس کام کا ہے جس کا ہم نے معاوضہ حاصل کیا ہے. ابھی؟ ہاں ابھی. تم دونوں یہاں کیا کر رہے ہو؟ جواب نہیں دیا. یہی آرام کریں گے. رک جاؤ، یہیں ٹھہریں گے. کیا بات ہے؟ یہاں کیا کر رہے ہو؟ علی ابن عثمان. علی ابن عثمان؟ وہ چھپا ہوا ہے. کیا وہ زندہ ہے؟ ہاں وہ زندہ ہے، ہم نے خود اسے ان آنکھوں سے دیکھا ہے. وہ چاہتا ہے کہ علی ابن موسیٰ رضا کو قتل کر دے. سب باہر چلو. پتہ نہیں،
सब महाफिज चले गए हैं।
صليبا إذ انكسر الكأس ولا تهزأ بشكست يرسل بفدای چشم در خم می سلام شکنم اگر سبویی سر خم می سلام شکنم اگر سبویی सूरज शिकारी पर हंसा, इससे पहले कि परिंदा शिकार हो उसने दानों को समेट लिया। अली इब्ने मूसा रजा आए हैं। अस्सलाम वालेकुम है फरजान रसूल। अस्सलाम वालेकुम। खुश हूं आपको सही सलामत देखकर। हमारी सलामती से तुम कुछ परेशान हो? परेशान हूं? मेरी परेशानी? खुशाम, अब्बा सालत, बाहर। बता दो कि कोई शख्स मेरी और अली इब्ने मूसा रजा की तन्हाई में ना आए। तशरीफ लाएं, यहां तशरीफ रखें। बैठने के लिए नहीं आया। मेरे अजीज चचा के बेटे। मुझसे क्या चाहते हो हारून के बेटे? क्या मुझे इताअत करने को कह रहे हैं? मैंने तुम्हें तुम्हारे बाप के नाम से पुकारा है। क्या तुम्हें बाप का नाम सुनकर तकलीफ हो रही है? नहीं, लेकिन मेरा नाम अब्दुल्ला, कुनियत मामून, मेरा मनसब खलीफतुल मुस्लिमीन है। खिलाफत पर इतना गुरूर ना करो, क्योंकि ऐसी बचकाना खिलाफत कम मुद्दत और फरेब देने वाली होती है। ऐ फर्जंदे रसूलुल्लाह, आज आपकी हालत हमेशा की तरह नहीं। आज मेरी तकदीर का दिन है। क्या कह रहे हैं? वो तकदीर जो अल्लाह ने मेरे लिए मुतय्यन कर दी है और जिसकी उसकी तरफ से खबर दी गई है। ऐ अल्लाह, बेपनाह करम करने वाले, अब मुझको अपनी कुर्बत का शर्फ बख्श दे। मेरे अजीज चचा के बेटे, मेरी मेहरबानी तेरी कम आएगी है। अपने राज को खुलकर कहो। मैं कोई राज ही नहीं रखता कि आपसे छुपाऊं। कोई राज नहीं है। ऐ रसूलुल्लाह के बेटे, अपने किस मकसद को पूरा करना चाहते हो कि चेहरे का रंग उड़ा हुआ है? नहीं, हरगिज़ नहीं। अपने दिल में क्या छुपा रखा है कि चेहरा बेताब है? मैं किसी साजिश का मोहताज नहीं हूं। क्या अपने वजीर के कत्ल पर खुश नहीं हुए? तो कसास ले चुका हूं।
मगर तुम्हारा चेहरा कत्ल के हुक्म को जारी करने से सुर्ख नजर आ रहा है। लगता है आखिरी मरहले पर पहुंच गए। मैंने और तुमने हर किसी एक संत की जानिब कदम नहीं उठाया। ठीक है, आपका रास्ता शुरू से ही हमसे जुदा था। मदीने में अपने अहले बैत और लोगों को सिखाया कि रुखसत के वक्त आओ जारी करें, ये समझकर रोएं कि मेरा आखिरी सफर है। और इस तरह आपने अपनी नाखुशी का सब पर इजहार कर दिया। मोमिनीन को बता दिया कि आपके पेशवा को वापस ना लाने के लिए ले जा रहे हैं और उनके आंसुओं का हर कतरा तेरी खिलाफत पर ताजियाना बनकर गिरेगा। हम सफर के दौरान लोगों के दरमियान में रहे और अपनी मोहब्बत उनके दिलों में उजागर कर दी। इस कौम के दिल रसूल खुदा के अहले बैत की मोहब्बत से सरशार हैं। ये उम्मत मेरे चेहरे में रसूल खुदा को देख रही थी। निशापुर में अपने जद्द अमजद की ये हदीस लोगों को सुनाई कि कलमतुल ला इलाहा इल्लल्लाह हिस्नी फमन दखल हिस्नी अमन मिन अज़ाब। मैंने ये हदीस सुनी है और इसके जिक्र में कोई कबाहत नहीं। तुम इसकी मंजिलत तक नहीं पहुंचे। सही है। उसके बाद आपने कहा कि बेशर्तहा व शुरूतहा व अनम मिन शुरूतहा। मैंने अपनी उम्मत से कहा कि हारून का बेटा गलती पर है। मैं इमामत के लिए आया हूं और कोई मनसब मामून की तरफ से मेरी इमामत को सेब नहीं देता। वलायत अहदी को कबूल नहीं किया और फिर इस शर्त पर कबूल किया कि हुकूमती मामलों में कोई मुदाखलत नहीं करूंगा। आपने अपने इस रवैये से मुझे ऐसी मुसीबत में मुब्तला कर दिया कि जिसका अजाला अब मुमकिन नहीं है। क्या तुम ये समझते थे कि रसूल के फरामीन को पामाल कर दोगे? क्या ये समझते थे कि मेरी वली अहदी से अपनी हुकूमत को लिबास से मशरूइयत पहना लोगे और ताकत के बलबूते पर इश्क इमामत को कम कर सकोगे? मैंने गलती की थी, वो वक्त गुजर गया। मामून अब्बासी की गलतियों की कहानी अब खत्म हो गई। तुम अभी भी गलती पर हो। नहीं, अब आप अपनी कश्ती इमामत को मेरी गलतियों के समंदर में नहीं चला सकेंगे। नहीं, अपने इख्तियार से हरगिज़ नहीं पीऊंगा। अब इख्तियार कैसा? नहीं चाहता कि मेरे हाथ फर्जंद रसूल के खून से रंगीन हो। मेरे पास कोई चारा नहीं, लिहाजा मुझे मजबूर ना करें। मेरे बाप ने मुझे अपने होठों की मुस्कुराहट का जलाल अदा किया है, जो इसी जहर को पीते वक्त उनके लबों पर नुमाया थी। है फर्जंद रसूल, पी लीजिए, मुझ में इतनी हिम्मत नहीं है। आप इस कमरे से एक कदम भी बाहर नहीं रख सकते जब तक इस अनार का रस नहीं पी लेते। बाबा, आपने कैद खाने में हारून के हाथ जहर पिया और मैंने मजबूरन अपने हाथों से। बाबा, आज मैं मौला अली की मेहमानी और अपने जद रसूलुल्लाह की ज़ियारत के लिए आ रहा हूं। मेरा हाथ, मेरे हाथ को पकड़ ले। खत्म हो गया,
اس بدترین سفاک زہر کا ایک قطرہ بھی باقی نہیں رہا، لیکن یہ تمہارے درد کا مداوا نہیں ہے، اور یہ جان لو کہ تم نے پھر غلطی کی ہے۔ میں نے غلطی نہیں کی، اس میں غلطی کیسی؟ اباسلط، آج میرا بیٹا محمد میرے غسل و کفن کے لیے آئے گا، اس کا انتظار کرنا۔ یا ابن رسول اللہ، بتائیں کیا ہوا؟ مامون نے مجھے زہر دے دیا ہے۔ اباسلط، مجھے اپنے شیعوں کی اصلاح کی بڑی فکر ہے۔ اباسلط، میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اپنے چچا کے بیٹے کو اسی جگہ اپنے باپ کے پہلو میں دفن کروں۔ امید ہے کہ خلیفہ مرحوم کی روح پیکر مطہر فرزند رسول سے بہرور ہو اور اسے آرام ملے۔ آج رات صبح ان کے جنازے پر غم منا کر اور اس بے مثل انسان کی رحلت پر گریہ زاری کریں گے۔ کل ان کی مصیبت پر گربان چاک کر کے غم منائیں گے اور ان کی پاک تربت کو بوسہ دیتے ہوئے ہمیشہ کے لیے الوداع کہیں گے۔
आज मेरा बेटा मोहम्मद आएगा, मुझे उस्लू कफन देगा, उसका इंतजार करना। मुझे उस्लू कफन देगा, उसका इंतजार करना।
Sabur